अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसी औरत के बारे में बताऊंगी जिसको मुसलमान होने की वजह से बहुत सख्त अज़ियतों को झेलना पड़ा। फिर अल्लाह ने उसको क्या अजर दिया, जाने आज की इस वीडियो में। प्यारे बहन भाइयों, आज की इस वीडियो को देखने के बाद आपको ज़रूर अपने मुसलमान होने पर फ़ख्र महसूस होगा, इसलिए वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, फ़िरौन की एक खादमा जो मुसलमान हो गई। जब वो मुसलमान हुई तो उसने अपना इस्लाम छुपा कर रखा हुआ था, ईमान छुपा हुआ था। एक दिन यही मुसलमान खादमा फ़िरौन की बेटी के बालों में कंघी कर रही थी। बाल संवारते संवारते उस मुसलमान खादमा के हाथ से कंघी छूट गई। कंघी हाथ से निकलकर नीचे गिर गई। जब कंघी नीचे गिरी तो उसके मुंह से अचानक निकला कि हाय, अल्लाह का मुनकर हलाक हो गया, अल्लाह का दुश्मन हलाक हो गया। उस मुसलमान खादमा के मुंह से ये जुमला अचानक निकल पड़ा। फ़िरौन की बेटी ने सुना तो कहने लगी, अच्छा खादमा, मेरे बाप के अलावा तेरा रब कोई और भी है? उस खादमा ने कहा, हाँ, मेरा रब तेरा भी, तेरे बाप का भी। मेरा रब वही है जिसने तुझे पैदा किया। मेरा रब वही है जिसने फ़िरौन को पैदा किया। मेरा रब वही है जिसने मूसा को पैदा किया और जिसने हारून को पैदा किया। फ़िरौन की बेटी बोली, अच्छा तो तुम मुसलमान बन गई हो? तो खादमा बोली, अल्हम्दुलिल्लाह, मैं मुसलमान हूँ। अब मैं तो सिर्फ अल्लाह को मानने वाली हूँ। ये सुनकर फ़िरौन की बेटी गुस्से से आग बगोला होकर उठी और दौड़कर अपने फ़िरौन बाप के पास गई और कहने लगी, गज़ब हो गया, हमारे तो घर के नौकर ही तुझे रब नहीं मानते। घर के नौकर भी तुझे रब मानना गवारा नहीं करते। फ़िरौन बोला, क्या हो गया? फ़िरौन की बेटी बोली, हमारी जो खादमा है हमारे ही टुकड़ों पर पलती है, वो भी तुझे रब नहीं मानती। वो कहती है, मैं उस रब को मानती हूँ जो मूसा का रब है, हारून का भी रब है। फ़िरौन बोला, अच्छा तो वो मुसलमान बन गई है? बेटी बोली, हाँ, वो मुसलमान बन गई है और उसे इस बात पर कोई मलामत नहीं। तो फ़िरौन ने क्या किया कि एक बहुत बड़े कड़ाह में तेल डाला और उस कड़ाह के नीचे आग जलवाई। जब तेल उबलने लगा तो फ़िरौन ने अपनी उस खादमा को बुलाया जो मुसलमान हो गई थी। उस खादमा की 2 बच्चियां थीं। एक दूध पीती बच्ची थी और दूसरी बच्ची बड़ी थी, चलती फिरती। फ़िरौन बोला, मेरे ही टुकड़ों पर पलने वाली खादमा, मुलाजमा, नौकरानी, लौंडी, अगर तू मूसा के रब को मानेगी तो सुन, मैं तेरी बेटियों को जला दूंगा और तुझे भी जला दूंगा। सुन, अगर तू मुझे रब मानेगी, मुझे अपना खुदा मानेगी, तो मैं तेरे घर को सोने चांदी से भर दूंगा, मैं तुझे माला माल कर दूंगा। बोल, अब तुझे क्या मंजूर है? मुझे खुदा मानकर अमीर बनना चाहती है या मूसा के रब को मानकर मेरे बनाए इस जहन्नम में जलकर मरना चाहती है? उसने धमकी दी कि मैं तेरी बेटियों को इस कड़ाह में डाल दूंगा। तो उस मुसलमान खादमा ने जवाब दिया, फ़िरौन, ये तो 2 बेटियां हैं, अगर इनकी तरह हजारों बेटियां भी होती तो वो भी मैं अल्लाह के नाम पर कुर्बान कर देती। ऐ फ़िरौन, तुझे जो करना है तू कर ले, मैं तेरा कलमा हरगिज नहीं पढ़ूंगी, मैं तुझे हरगिज खुदा नहीं मानूंगी। अब फ़िरौन ने क्या किया कि उस खातून की बड़ी बच्ची को पकड़ा, उसकी टांगों से पकड़कर सर के बल गरम तेल में डाल दिया। उबलते तेल में उस कड़ाह में बच्ची को डाल दिया। वो बच्ची बेचारी चीख भी ना सकी और माँ के सामने जलकर कोयला हो गई। दोस्तों, जिस माँ के सामने उसकी बेटी को यूं जलाया जाए, यूं अजियत दी जाए, तकलीफ दी जाए, तो उस माँ के दिल पर क्या गुजर रही होगी? माँ तो अपने बच्चे का रोना बर्दाश्त नहीं कर सकती। उस माँ के दिल पर क्या गुजरी होगी जो अपनी आंखों से देख रही है कि उसकी बेटी उबलते तेल में जल रही है। वो बेचारी चीख भी ना सकी, कड़ाह के अंदर जाते ही जलकर कोयला हो गई। अब सुने, जब अल्लाह ने उस औरत के दिल के अंदर गम को और दुख को देखा तो अल्लाह ने क्या किया कि उस माँ की आंखों से पर्दा हटा दिया।
جب اس ماں کی آنکھوں سے پردے ہٹے تو اس ماں نے اپنی بچی کی روح کو نکلتے دیکھا۔ روح نکلتے ہوئے جا رہی تھی، ماں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہی ہے۔ اب وہ بچی ماں کو کہہ رہی ہے، ماں صبر کر، صبر کا دامن ہرگز نہ چھوڑنا۔ ماں صبر کر، تیرے لیے بہت بڑا اجر اللہ نے تیار کر رکھا ہے، بس تھوڑا سا اور صبر کر لے، بس ہم اکٹھے ہونے والے ہیں۔ اب فرعون نے پھر اس سے پوچھا کہ مجھے خدا مانتی ہو یا تیری دوسری بچی کا بھی یہی حال کروں؟ خادمہ چپ رہی، کچھ نہ بولی۔ تو فرعون نے اب اس کی دوسری بچی کو پکڑا۔ معصوم سی دودھ پیتی بچی کو تو پتہ بھی نہیں تھا کہ اس کے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ اب فرعون نے اس معصوم بچی کو بھی ٹانگوں سے پکڑ کر ابلتے تیل میں ڈال دیا۔ وہ معصوم پھول، نرم و نازک گوشت ایک پل میں جل جل کر کوئلہ ہو گئی۔ دوسری مرتبہ پھر سے ماں کی آنکھوں سے اللہ نے پردہ ہٹایا۔ ماں نے دوسری بچی کی روح کو نکلتے دیکھا۔ روح نکل کر جا رہی تھی اور ساتھ میں کہہ رہی تھی، ماں صبر کرو، صبر کرو، ماں آگے تیرے لیے بہت بڑا اجر تیار ہے۔ ماں صبر کا دامن ہرگز نہ چھوڑنا، تھوڑا سا اور صبر کر لو، ابھی ہم اکٹھے ہونے والے ہیں۔ اب جب فرعون نے ماں کو پکڑا، اس مسلمان خاتون کو پکڑا، تو اس نے فرعون سے کہا، میری ایک خواہش ہے، جاتے جاتے وہ پوری کر دو۔ فرعون نے پوچھا، کون سی خواہش ہے؟ اس عورت نے کہا، جب مجھے بھی جلا دو تو ہم ماں بیٹی کی ہڈیوں کو اکٹھا کر کے ایک ہی جگہ پر دفن کر دینا، بس یہی میری خواہش ہے، خدارا میری یہ خواہش ضرور پوری کرنا۔ فرعون نے کہا، یہ خواہش ہم ضرور پوری کریں گے۔ پھر فرعون نے اس عورت کو ان بچیوں کی ماں کو بھی جلا دیا، اس ماں کو بھی جلتے تیل میں ڈال دیا۔ جب تینوں ماں بچیاں جل کر راکھ ہو گئیں تو ان کی ہڈیوں کو اکٹھا کر کے ایک جگہ پر دفن کر دیا گیا۔ اس واقعے کو دیکھ کر حضرت آسیہ مسلمان ہوئی تھی، جو فرعون کی بیوی تھی۔ اس واقعے کو دیکھ کر وہ بھی مسلمان بن گئی۔ اللہ نے حضرت آسیہ کے دل میں یہ بات ڈالی کہ کوئی بھی ماں اپنے بچوں کو قربان نہیں کر سکتی جب تک حق سامنے نہ ہو۔ دوستو، ایک بات اور جو اس واقعے کا حصہ ہے کہ میرے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب معراج پر گئے، جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیت المقدس پر گئے اور جب وہاں سے آسمانوں کا عروج ہوا تو نیچے سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جنت کی خوشبو محسوس ہوئی۔ تو آپ نے جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا، بتاؤ تو صحیح یہ جنت کی خوشبو کہاں سے آ رہی ہے؟ تو جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا، یا رسول اللہ، فرعون کی باندی، فرعون کی وہ مسلمان باندی جس کو ابلتے تیل میں ڈالا گیا تھا، جس کی دونوں معصوم بچیوں کو ابلتے تیل میں ڈالا گیا تھا، فرعون کی وہ خادمہ اپنی بیٹیوں سمیت جس مٹی میں دفن ہوئی ہے، یہ خوشبو اس مٹی میں سے آ رہی ہے۔ یہ جس مٹی میں دفن ہے حضور، یہ خوشبو اس مٹی سے آ رہی ہے، اور اس وقت ان کی وفات کو 2000 سال سے بھی زیادہ عرصہ گزر چکا تھا۔ اور دوستو، جب حضرت آسیہ مسلمان ہو گئی تو فرعون بڑا پریشان ہو گیا کہ یہ تو میرے گھر میں ہی اسلام داخل ہو گیا ہے۔ پہلے تو فرعون نے کوشش کی کہ سمجھایا، جب حضرت آسیہ نہ سمجھی، نہ مانی، تو فرعون نے اپنی بیوی آسیہ کو قید میں ڈال دیا۔ جب قید میں ڈالنے کے بعد بھی وہ نہ مانی تو پھر انہیں بڑے دربار میں کوڑے مارے گئے۔ وہ پھر بھی نہ مانی، اس لیے کہ ایمان پر جتنی مشقت آتی ہے وہ اتنا ہی بڑھ جاتا ہے، وہ اتنا ہی مضبوط ہو جاتا ہے۔ جب تب بھی حضرت آسیہ نہ مانی تو فرعون نے حکم دیا کہ حضرت آسیہ کو سولی پر لٹکا دو کہ یہ تڑپ تڑپ کر مر جائے۔ ہائے، جس خاتون نے کبھی تنکے کو بھی نہ اٹھایا تھا، آج اس کے ہاتھوں اور پاؤں میں کیل ٹھونک دیے گئے۔ جب حضرت آسیہ سولی پر لٹک گئی تو اس وقت حضرت آسیہ نے دعا کی، اے باری تعالیٰ، مجھے اپنے پاس جنت میں گھر عطا کر دے اور مجھے اس فرعون کے عذاب سے نجات دے میرے مالک۔ جو ہی حضرت آسیہ نے یہ دعا مانگی تو اللہ کی رحمت کو جوش آیا۔ اللہ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ جنت کے سارے دروازے کھول دو اور آسیہ کو جنت میں ہی اس کا گھر دکھا دو۔ جب حضرت آسیہ نے دنیا میں ہی اپنا گھر جنت میں دیکھا تو زور سے ہنسی اور مسکراتے ہی آسیہ کی جان نکل گئی۔
रूह परवाज कर गई। जन्नत के शौक ने आसिया को पागल कर दिया। तो दोस्तों ये है आज का वो ईमान अफरोज वाक़या जिसको सुनकर यकीनन आपका भी ईमान ताज़ा हुआ होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर दें, और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल ज़रीन स्टोरीज़ को सब्सक्राइब नहीं किया तो इन फ्यूचर में इस तरह की और स्टोरीज़ सुनने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और आपसे मेरी कोई भी वीडियो मिस ना हो। जज़ाकल्लाह। इसके साथ ही अपनी बहन को दें इजाज़त। अपना रखिएगा बहुत सारा ख्याल। ज़िंदगी रही तो दोबारा हाजिर होंगे एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए फ़ी अमान।